अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। लेसन नंबर 14, सबक नंबर 14, अ टेरिबल अर्थक्वेक, एक खौफनाक जलजला। अगर हम ग्रामेटिकली देखें तो ए जो है आर्टिकल है, टेरिबल एडजेक्टिव इसमें सिफत है, अर्थक्वेक नाउन है। अर्थक्वेक क्या होता है? ये जमीन के हिलने को कहते हैं कि जब कोई वॉल्केनो या आतिशफशां फटता है तो जमीन हिलती है, या फिर जो बड़ी प्लेट्स हैं जमीन की जब वो टूट फूट का शिकार होती हैं या वो पहलू से सरकती हैं तो फिर जलजले आ जाते हैं। इसको जमीन के हिलने को जलजला कहते हैं। अब हम इसका तर्जुमा पढ़ते हैं। अ नेचुरल, एक कुदरती डिजास्टर आफत इज है आ एक सडन अचानक, ओवरवेलमिंग बेपनाह एंड और अनफोरसीन, अन नहीं फोर पहले से सीन देखी गई यानी नागहानी इवेंट वाकया होता है। एक कुदरती आफत अचानक बेपनाह और नागहानी वाकया होता है। नो नहीं टू दो डिजास्टर्स आफतें आर हैं द सेम एक जैसी, दो आफतें एक जैसी नहीं होती हैं, येट फिर भी दे ऑल है वो सब रखती हैं सिमिलैरिटीज मुशाबिहतें मुमासलतें इन ह्यूमन सफरिंग इंसानी दुखों के लिए एंड मेटीरियल और मादी लाश नुकसान के लिए। दो आफतें एक जैसी तो नहीं होती लेकिन फिर भी ऐसे एतबार से वो मुमासलत रखती हैं, वो इंसान को दुख देती हैं, सफरिंग देती हैं और माली नुकसान देती हैं, मेटीरियल लॉस देती हैं। देयर आर मैनी, कई नेचुरल कुदरती डिजास्टर्स आफतें हैं दैट जो कैन इम्पेरल खतरे में डाल सकते हैं लाइफ जिंदगी एंड प्रॉपर्टी जायदाद को। कई ऐसी कुदरती आफात हैं जो जान और माल को खतरे में डाल सकती हैं। सम ऑफ देम, उनमें से कुछ आर हैं वॉल्केनोज, आतिशफशां पहाड़, अर्थक्वेक्स जलजले, फ्लड्स सैलाब, एक्सप्लोजन्स धमाके एंड और अवलांचेस बर्फानी तोदों का गिरना एटसेट्रा वगैरह। उनमें से कुछ आतिशफशां पहाड़, जलजले, सैलाब, धमाके और बर्फानी तोदों का गिरना वगैरह हैं। अब एटसेट्रा वगैरह होता है। दीज ये आर हैं द रिजल्ट, नतीजा ऑफ नेचुरल कुदरती फिनोमिनन, मजहर या बात का। ये कुदरती मजहर या कुदरती बात का इजहार होती हैं। अब फिनोमिना मजहर या बात है, इसकी जमा फिनोमिना है। नेचुरल फिनोमिनन एंड और स्ट्राइक आ लेते हैं विदाउट, बगैर वार्निंग, मुतनब्बे किए, बगैर पेश किए इतला के। ये कुदरती मज़ाहिर का नतीजा होती हैं और बगैर पेश की इतला के आ लेती हैं, स्ट्राइक कर लेती हैं। अब किसी बुरी चीज का आ जाना स्ट्राइक होता है, जैसे वो अंधी हो गई, शी वॉज स्ट्रिकन ब्लाइंड, बुराई का आ लेना स्ट्राइक होता है। सम कुछ डिजास्टर्स आफतें आर हैं मोर ज्यादा सीवियर शदीद देन से अदर, दूसरी कुछ आफतें दूसरों से ज्यादा शदीद होती हैं। सम कैन, कुछ ब्रिंग ला सकती हैं मोर ज्यादा डैमेज नुकसान टू द अर्थ, जमीन को, लाइफ जिंदगी एंड और प्रॉपर्टी माल को। कुछ जमीन, जिंदगी और जायदाद या माल के लिए ज्यादा नुकसान ला सकती हैं। एन, एक इनॉर्मस बहुत बड़ा अर्थक्वेक जलजला स्ट्रक आ गया था द नॉर्दर्न, शुमाली रीजन इलाके ऑफ पाकिस्तान के ऑन सैटरडे, हफ्ते के दिनों के नाम है सैटरडे, संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे, थर्सडे, फ्राइडे। अक्टूबर 8, 2005 एट 8:51 AM, AM का मतलब होता है सुबह। पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात में 8 अक्टूबर 2005 को सुबह 8:51 पर बहुत बड़ा जलजला आया था, इनॉर्मस अर्थक्वेक आया था। इट कॉज्ड, ये वजह बना, वाइड स्प्रेड, बड़े पैमाने पर, डिस्ट्रक्शन, तबाही का, इन मैनी, कई एरियाज, इलाके ऑफ आजाद कश्मीर, एजेके, खैबर पख्तूनख्वा एंड वेस्टर्न, मगरबी एंड सदर्न, जनूबी पार्ट से ऑफ ऑक्युपाइड कश्मीर, मकबूजा कश्मीर के। ये आजाद कश्मीर, खैबर पख्तूनख्वा और मकबूजा कश्मीर के मगरबी और जनूबी हिस्सों के कई इलाकों में वसी पैमाने पर शदीद तबाही का बायस बना। इट्स एपी सेंटर, इसका मरकज, जलजला जहां से शुरू होता है उसको जलजले का मरकज या एपी सेंटर कहते हैं, वॉज 90 किलोमीटर नॉर्थ ईस्ट ऑफ इस्लामाबाद। इसका मरकज पाकिस्तान के दारुल खिलाफा इस्लामाबाद से शुमाल मशरिक में 90 किलोमीटर के फासले पर था। इट्स मैग्नीट्यूड, इसकी शिद्दत, वाज थी मेजर्ड, मापी गई, टू बी 7.5 एट रिक्टर स्केल,
रिक्टर स्केल पर इसकी शिद्दत 7.6 रिकॉर्ड की गई। अब रिक्टर स्केल वो पैमाना है जो ज़लज़ले की शिद्दत को महसूस करता है कि इस ज़लज़ले में शिद्दत कितनी थी, इसमें एनर्जी कितनी थी। दिस वॉज ये था द डेडलीस्ट मोहलिक तरीन अर्थक्वेक ज़लज़ला इन द रिसेंट हालिया हिस्ट्री तारीख ऑफ द सब कॉन्टिनेंट बरे सगीर की हालिया तारीख में ये सबसे मोहलिक तरीन ज़लज़ला था। अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट्स के मुताबिक मोर देन ज्यादा 73,000 पीपल, रिपोर्ट्स के मुताबिक 73,000 से ज्यादा लोग डाइड मर गए एंड और ऑलमोस्ट तकरीबन 2.5 मिलियन बिकेम हो गए होमलेस बेघर। रिपोर्ट्स के मुताबिक 73,000 अफराद मारे गए और तकरीबन 2.8 मिलियन या 28 लाख लोग बेघर हो गए। 1 मिलियन 10 लाख का होता है तो 2.8 का मतलब होता है 28 लाख लोग। मेजर ज्यादा अफेक्टेड मुतासरा टाउन्स कस्बे इन पाकिस्तान वर मुजफ्फराबाद, बाग, रावलाकोट एंड बालाकोट। पाकिस्तान में ज्यादा मुतासरा इलाके या गांव या शहर जो थे मुजफ्फराबाद, बाग, रावलाकोट और बालाकोट थे। इन एडिशन इसके अलावा इस्लामाबाद, शिंक्यारी, बटग्रा, मानसेरा, एबटाबाद एंड मरी वर आल्सो डैमेज्ड, उन्हें भी नुकसान हुआ। इसके अलावा इस्लामाबाद, शिंक्यारी, बटग्राम, मानसेरा, एबटाबाद और मरी को भी नुकसान पहुंचा। थाउजेंड्स ऑफ बॉडीज, हजारों लोग ले पड़े थे बैरिड, दफन अंदर नीचे द जायगेंटिक, बहुत बड़े हीप्स, ढेर ऑफ रबल, मलबे के बहुत बड़े ढेर के नीचे हजारों अफराद दबे हुए थे। द रेस्क्यू वर्क, इमदादी काम स्टार्टेड, शुरू हो गया इमीडिएटली, फौरी तौर पर। इमदादी काम फौरी तौर पर शुरू हो गया बट मगर वाज इनिशियली, बुनियादी तौर पर हैम्पर्ड, उसमें रुकावट पैदा हो गई। हैम्पर का मतलब होता है रुकावट होना। बिकॉज ऑफ द माउंटेनस ट्रेन, क्योंकि ये एक पहाड़ी इलाका था, बैड वेदर, बुरा मौसम था, एंड और डैमेज्ड, नुकसान शुदा, और कोलैप्स्ड बिल्डिंग या गिरी हुई इमारतें, एंड रोड्स, और टूटी फूटी इमारतें थीं। इमदादी कार्रवाई का फौरन आगाज किया गया लेकिन इब्तदाई तौर पर रुकावट या हैम्पर का शिकार हुआ, जिसकी वजूहात पहाड़ी इलाका होना, खराब मौसम और तबाहशुदा या टूटी हुई सड़कें और इमारतें थीं। गवर्नमेंट एजेंसीज, गवर्नमेंट के इदारे एंड एनजीओज मेड एवरी एफर्ट, उन्होंने पूरी कोशिश की टू डिलीवर दें रिलीफ, इमदादी सप्लाईज, रसद टू द अफेक्टेड मुतासरा पीपल, लोगों। हुकूमती इदारों और फलाही इदारों, एनजीओज ने मुतासरा लोगों तक इमदाद की रसद पहुंचाने की हर मुमकिन कोशिश की। एज चूंकि द विंटर, मौसम सरमा वाज अबाउट टू सेट इन का मतलब होता है शुरू होना, चूंकि मौसम सरमा शुरू होने वाला ही था, टेम्परेरी आरजी कैंप्स वर सेटअप, कायम कर दिए गए फॉर के लिए, द अफेक्टीज, मुतासरीन के लिए। चूंकि मौसम सरमा शुरू होने वाला ही था इसलिए मुतासरीन के लिए आरजी कैंप्स लगा दिए गए, सेटअप कर दिए गए। इट वॉज अ ग्रेट डेवस्टेशन, ये बहुत बड़ी तबाही थी, बट मगर द एफर्ट्स, कोशिशें ऑफ द ट्रूप्स, फौजियों की, एज वेल एज इसी तरह सिविलियंस, शहरियों की, प्रोवाइडेड, उन्होंने मुहैया किया रिलीफ, इमदाद टू द सर्वाइवर्स, बच जाने वालों के लिए। ये एक बहुत बड़ी तबाही थी लेकिन फौजियों और शहरियों की कोशिशों ने बच जाने वालों को इमदाद मुहैया की। सर्वाइवर्स, बच जाने वाले। इफेक्टिव मौसर रिलीफ वर्क, इमदादी काम स्टार्टेड, शुरू हो गया इमीडिएटली, फौरी तौर पर। इन द अर्थक्वेक, जल्जला से हिट मुतासरा एरिया, इलाके में, जल्जला से मुतासरा इलाके में फौरी तौर पर मौसर इमदादी काम शुरू हो गया। द रेस्क्यू टीमें, बचाने वाली टीमें या इमदादी टीमें वर थी वरिड, परेशान, अबाउट के बारे में, द सेफ्टी, हिफाजत ऑफ द अफेक्टेड पीपल, मुतासरा लोग। रेस्क्यू टीमें या इमदादी टीमें मुतासरा लोगों की तहफ़्फ़ुज़ के बारे में परेशान थीं। सो लिहाजा एवरी एफर्ट, हर कोशिश वाज मेड, की गई, लिहाजा हर मुमकिन कोशिश की गई टू रेस्क्यू के बचाएं पीपल, लोगों को, एट द अर्लीस्ट, फौरी तौर पर, टू सेफर, ज्यादा महफूज प्लेसेस, मकामात, लिहाजा जितनी जल्दी मुमकिन था लोगों को महफूज मकामात तक पहुंचाने की हर मुमकिन कोशिश की गई। पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान की फौज, सोशल वर्कर्स, समाजी कारकुनान, स्टूडेंट्स, तलबा एंड पीपल, लोग फ्रॉम एवरी वॉक ऑफ लाइफ,
ہر شعبے سے تعلق رکھنے والے ریچ پہنچ گئے دا ڈیوسٹیٹڈ تباہ شدہ ایریاز علاقوں میں وداؤٹ بغیر اینی لاس آف ٹائم وقت کو ضائع کیے بغیر پاکستانی فوج سماجی کارکن طلباء اور ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگ وقت ضائع کیے بغیر فوراً ہی متاثرہ علاقوں میں پہنچ گئے فرسٹ ایڈ ابتدائی طبی امداد ڈرائی راشن خشک راشن یا کھانے پینے کی اشیاء کلین ڈرنکنگ واٹر صاف پینے کا پانی اینڈ کوکڈ فوڈ اور پکی پکائی خوراک واسی پرووائڈڈ مہیا کر دی گئی ابتدائی طبی امداد خشک راشن پینے کا صاف پانی اور پکا ہوا کھانا مہیا کر دیا گیا موبائل حرکت کرنے والی فیلڈ ہاسپٹلز حرکت کرنے والے یا چل کر جانے والے فیلڈ ہاسپٹل سے انہوں نے بچائی مینی لائفز بہت سی زندگیاں موبائل فیلڈ ہسپتالوں نے بہت سی زندگیاں بچا لیں دا ریسنٹ حالیہ ارتھکویک زلزلہ از ہے ناٹ نہیں دا فرسٹ پہلا ڈیوسٹیٹنگ تباہ کن انسیڈنٹ واقعہ ان میں دا ریجن علاقے میں حالیہ زلزلہ اس علاقے ریجن میں تباہی پھیلانے والا پہلا واقعہ انسیڈنٹ نہیں ہے دا ہسٹورک تاریخی ریکارڈ اعداد و شمار شو ظاہر کرتا ہے دیٹ کہ دا لارجسٹ سب سے بڑا ارتھکویک زلزلہ ٹو سٹرائک جو آیا ان میں دا 20th سینچری 20ویں صدی میں اکڑ واقع ہوا تھا on 31 میں 31 مئی 1935 کو نیئر نزدیک کوئٹہ بلوچستان تاریخی اعداد و شمار کے مطابق پاکستان میں سب سے بڑا زلزلہ 20ویں صدی میں 31 مئی 1935 کو بلوچستان کوئٹہ کے قریب آیا تھا اپ ٹو اکتوبر 2005 تب سے لے کر 2005 تک ارتھکویک جتنے بھی آئے دس ہیز بین ڈیڈلیسٹ یہ سب سے زیادہ مہلک ارتھکویک زلزلہ تھا ان دا ریجن علاقے میں اکتوبر 2005 کے زلزلہ تک کوئٹے والا زلزلہ اس علاقے کا خوفناک ترین ڈیڈلیسٹ تھا اٹ کلڈ اس نے قتل کیا مار دیا اباؤٹ تقریباً 35,000 پیپل اس سے تقریباً 35,000 افراد مر گئے اٹس میگنیٹیوڈ اس کی شدت واسی 8.1 اس کی شدت 8.1 تھی ریکٹر سکیل پر دا ڈیوسٹیشن تباہی کازڈ بائی دس اس کی وجہ سے آنے والی ارتھکویک زلزلے سے واسی بیونڈ دور بلیف یقین کرنا اس زلزلے سے ہونے والی تباہی ناقابل یقین تھی ٹیریبل خوفناک مڈ کیچڑ کے والکینوز آتشفشاں فالوڈ بعد میں پھٹ پڑے دا ارتھکویک زلزلے کے اس زلزلے کے بعد کیچڑ کے خوفناک آتشفشاں پھٹ پڑے دا ہاؤسز گھر ان آؤٹ لینگ ولیجز دور پرے کے گاؤں میں گھر ور تھے کمپلیٹلی مکمل طور پر وائپڈ آؤٹ صفحہ ہستی سے مٹ گئے دور کے گاؤں مکمل طور پر صفحہ ہستی سے مٹ گئے ایٹ ٹک لگ گئے کوائٹ بہت لانگ ٹائم عرصہ کافی عرصہ لگ گیا ٹو ریہیبلیٹیٹ بحالی کے لیے دا پیپل لوگوں کی بحالی میں کافی عرصہ لگ گیا اینڈ اور ریکنسٹرکٹ دوبارہ کنسٹرکٹ تعمیر کرنے میں آف دا ڈیمیج تباہ شدہ بلڈنگز عمارتیں اینڈ اور روڈ سڑکیں تباہ حال لوگوں کو دوبارہ آباد کرنے ریہیبلیٹیٹ کرنے اور تباہ شدہ عمارتوں اور سڑکوں کی تعمیر نو میں نئی تعمیر کرنے میں ایک طویل عرصہ لگ گیا پیپل لوگ ہیو سٹارٹڈ شروع کر دی ہے ا نیو لائف نئی زندگی بائی سے پروویژن فراہمی آف بیسک بنیادی یوٹیلیٹیز بنیادی ضروریات کی فراہمی کی وجہ سے لوگوں نے نئی زندگی شروع کر دی ہے دا روئنڈ تباہ شدہ اسکول بلڈنگ سکول کی عمارتیں ہیو بین ریبلٹ وہ دوبارہ بن چکی ہیں اینڈ اور لائف زندگی ہیز ریٹرنڈ واپس آ گئی ہے ٹو نارملسی معمول کی طرف تباہ شدہ سکولوں کی عمارتیں بن چکی ہیں دوبارہ بن چکی ہیں اور زندگی معمول کی طرف لوٹ آئی ہے دا ریبلٹ نئی بننے والی بلڈنگز عمارتیں آ رہے ہیں ارتھکویک زلزلے سے ریزسٹنٹ مزاحم نئی بننے والی عمارتیں زلزلے کے خلاف مزاحم ہیں اینڈ اور ریزیڈنٹس رہائشی فیل محسوس کرتے ہیں سیف اور رہائشی ان میں محفوظ خیال کرتے ہیں ڈیزاسٹر آفات سے مینجمنٹ ان کا انتظام کرنا نمٹنا کین بی بیسٹ بہترین انداز میں بی ہینڈلڈ نمٹا جا سکتا ہے باعث لوکل مقامی کمیونٹی آبادی تباہی سے بچاؤ کے انتظام کے کام کو مقامی آبادی بہت بہتر طریقے سے کر سکتی ہے والنٹیئرز رضاکار ٹیک لیتے ہیں ایکٹیو پارٹ مستعد حصہ ان میں سچ ایسی سچویشنز حالات
ایسے حالات میں رضاکار بہت اہم کردار یا مستعد کردار ادا کرتے ہیں. There is great need, بہت بڑی ضرورت ہے فار کے لیے ریگولر باقاعدہ ڈیزاسٹر آفات سے مینجمنٹ نمٹنے کی ٹریننگ تربیت ٹو برنگ کے لائیں اویئرنیس شعور امنگ درمیان پیپل لوگ. آفات سے باقاعدہ طور پر نمٹنے کے لیے تربیت کی ضرورت ہے تاکہ لوگوں میں شعور پیدا کیا جا سکے. کمیٹیاں کمپرائزنگ جو مشتمل ہوں پیپل لوگ فرام سے پبلک ورکس ڈپارٹمنٹ پولیس فائر ڈپارٹمنٹ آگ کے محکمے اینڈ اور کمیونیکیشن ابلاغ ان محکموں پر مشتمل کمیٹیاں شوڈ بی فلی پریپیئرڈ پوری طرح تیار ہونی چاہیے ٹو ٹیک ایکشن کے عمل کریں امیڈیٹلی فوری طور پر. لوگوں کی کمیٹیاں جو پبلک ورکس ڈپارٹمنٹ پولیس آگ بجھانے والے محکمے اور ذرائع ابلاغ پر مشتمل ہو مکمل طور پر تیار ہونی چاہیے تاکہ ہنگامی حالات میں فوری طور پر عمل کر سکیں. دا وائڈ سپریڈ بڑے پیمانے پر پھیلے ڈیزاسٹرز آفات کین بی اوارٹیڈ ان سے بچا جا سکتا ہے باعث سے ٹائملی بر وقت مینجمنٹ انتظام. بر وقت انتظام کی وجہ سے وسیع پیمانے پر تباہی پھیلانے والی آفات سے اوائڈ کیا جا سکتا ہے بچا جا سکتا ہے. اچھا ڈیئر اسٹوڈنٹس اب ہم اس کی گرامر کرتے ہیں. فقرہ میں نے چنا ہے گرامر کیا ہوتا ہے. یہ صرف اور نحو کا علم یا مارفالوجی سنٹیکس کا علم ہوتا ہے. صرف کیا ہے نالج آف ایچ ورڈ ہر لفظ کا علم ہوتا ہے. اس میں پارٹس آف سپیچ نون پرونون ورب ایڈورب ایڈجیکٹو پریپوزیشن کنجنکشن انٹرجیکشن آ جاتے ہیں. جبکہ نحو میں آرڈر آف ورڈز ان سینٹینس فقرے میں الفاظ کی صحیح ترتیب آ جاتی ہے. اس میں سبجیکٹ آبجیکٹ اور پریڈیکیٹ آتا ہے. تو ہم نے ایک فقرہ چنا ہے A terrible earthquake struck پاکستان. اب ہم اس کی گرامر کرتے ہیں یعنی سنٹیکس مارفالوجی صرف یا نحو کرتے ہیں تاکہ ہمیں گرامر کا بھی پتہ چلے. A terrible earthquake 3 ورڈز پر مشتمل سبجیکٹ یا فاعل ہے struck ورب ہے اور پاکستان آبجیکٹ ہے مفعول ہے. آرٹیکل ہے terrible adjective اسم صفت ہے earthquake نیم ہے struck ورب اور پاکستان ناؤن ہے. چونکہ اس میں آبجیکٹ موجود ہے اس لیے ہم اس کا پیسو بھی کر سکتے ہیں جیسے A terrible earthquake struck پاکستان. پاکستان was struck by a terrible earthquake ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس اگر آپ کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو سوال کر سکتے ہیں. اس ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور ہر کلاس کے خوبصورت ترجمے آپ کو اس چینل میں ملیں گے. آپ سب تک پہنچائیں. آپ لوگوں کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.